बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और आज का दिन जो होता है वो आपके लिए वो वसीला बनने का होता है कि हमारे पास कोई ऐसा तबीब ज़रूर होता है जो आपको आपके मसाइल में आसानियाँ देता है। बीमारी का आने पे दो तरह के हमेशा मामला सोचे जाते हैं कि अल्लाह ताला इससे गुनाहों को कम करता है, इस पे कोई दो राय नहीं है। हज़रत इमरान अब्दुर्रहमान जो थे सहाबी थे और उनको एक फोड़ा निकला हुआ था और वो उसकी वजह से चल नहीं सकते थे, बिस्तर पे थे, बिस्तर मर्ग पे थे, बहुत अरसे तक रहे, तकरीबन 30 साल वो बिस्तर मर्ग पे रहे। और जब भी सहाबी जाते थे उनको पूछने के लिए, बिस्तर मर्ग वैसे लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल मुझे करना चाहिए था, उनकी सेहत बेहतर से बेहतर होती थी। तो साहबा ने पूछा कि इमरान क्यों ऐसा हो रहा है? उन्होंने कहा कि अल्लाह ने मुझे तकलीफ़ दी, मैं मोहताज हूँ, लेकिन मैंने कुछ अरसे के बाद इस मोहताजी को अल्लाह की तरफ से आया हुआ एक ऐसा इम्तहान और रज़ा समझ ली कि बस ये मेरे लिए अल्लाह ने यही पसंद किया। कहा उस दिन के बाद मैं यहाँ लेटा रहता हूँ और आसमान और ज़मीनों पे आते और जाते फ़रिश्ते निज़ाम कायनात को जो चला रहे हैं वो मेरे सामने होते हैं और मैं उनको देखता हूँ। अल्लाह ताला हमें किसी भी मुसीबत और मुश्किल में ना डाले। लेकिन आज हमारे साथ हैं जनाब डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम। और डॉक्टर साहब जो हैं वो हड्डियों के डॉक्टर हैं, इसे ऑर्थोपेडिक कहते हैं सर? ऑर्थोपेडिक कहते हैं। वो जो आप देखते हैं ना आमतौर पे लिखा हुआ हड्डियों का डॉक्टर, ये ऑर्थोपेडिक सर्जन। ये इनकी रेंज कितनी है ये आप सर्च करूँगा, और कितनी स्पेशलाइजेशन है ये भी आप कॉल कर सकते हैं, और मुफ्त मशवरा। और उसके बाद इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की रहमत से उम्मीद कि आपका इलाज भी होगा। लेकिन ये एक जुमला कहता चला हूँ कि यहाँ पे कुतुब ऑनलाइन में डॉक्टर साहब 99.99% 100% कहूँगा तो बात बढ़ जाएगी ना। सही। जितने भी डॉक्टर हजरात आते हैं उनमें एक कॉमनैलिटी मैंने बड़ी देखी है, अल्लाह ने उनको आजिज़ बनाया है और मजहबी बनाया है। ये कमाल बात है, जब पढ़ा लिखा तबका और इतना प्रोफेशनल तबका आजिज़ हो और मजहबी हो तो दिल बहुत राज़ी होता है। अल्लाह ताला आपको हमेशा ऐसे रखे और तौफीक दे। और हमारे साथ कारी अब्दुल कयूम साहब है। कारी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व खैरियत से हैं? अल्लाह की रहमत। आप डॉक्टर खैरियत से साहब हैं? सवाल जो है ना कारी साहब, वो डॉक्टर साहब की गुफ्तगू से पैदा होना है, फिर देखेंगे कि इसके शरई हदूद क्या हैं, इसके सैको सबाक क्या होंगे। मैं तो आज के प्रोग्राम शुरू होने से पहले अपने भाई राव शाहिद जो हैं, उनके भाई जो फौत हो गए हैं, उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला उनको मग़फ़िरत फरमाए और उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। और ख़ुसूसन हमारे भाई राव शाहिद साहब जो हैं बहुत हरदिल अज़ीज़ हैं, इस वक्त हमारी पूरी टीम और हम सब जो हैं उनके साथ हैं। अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। और आप जो सुन रहे हैं उनके भाई के लिए, हामिद राव के लिए एक फ़ातिहा ज़रूर पढ़ दीजिएगा। यही कर सकते हैं जब कोई इस दुनिया से रुखसत होता है। डॉक्टर साहब, जब घुटनों में से उठने और बैठते हुए कड़कड़ की आवाज़ें आएँ तो इसका क्या मतलब होता है? शुक्रिया बिलाल साहब। देखें, आवाज़ आना एक ये डिफरेंट एलिमेंट है। अच्छा, नोट किया होगा कि लोगों के हाथों के अंदर से जब बंद खोलते हैं उस वक्त भी आ जाते हैं। और फिर हमारे साथ एक ख़ास स्टैंड है, सुबह उठे अंगड़ाई ली या वैसे उंगलियों को ऐसे दबा के पटाखे जैसे ये एक निकल गया और कहते हैं कि ताज़गी आती है। और ये तरह से आवाज़ इज़ अ डिफरेंट इशू, थोड़ा सा मतलब उसके साथ हो। इसकी भी साइंसी बुनियादें हैं कि किस वक्त आवाज़ आती है और किस तरह से जाके। लेकिन ओवरऑल इसका कोई मेडिकली या सेहत के ऊपर उस किस्म के असरात नहीं होते जो कि घुटने की बीमारी या घुटने के दर्द के साथ जब आ जाता है। तो जब घुटने का दर्द आता है नॉर्मली तो इसके अंदर विस्कोसिटी और जो फ्लूइड होता है उसके अंदर जब कमी हो तो फिर ये इसकी आवाज़ों का अमल जो है वो। लेकिन ये तो बच्चों में भी देखी, बच्चों में भी आता है। ठीक है ना सर? तो वो इसी वजह से मैंने कहा कि इसके लिए बीमारी के साथ इसको अटैच करना नहीं है, बल्कि इसमें कंपोजिशन में फ़र्क आता है तो थोड़ा बहुत उसके साथ आवाज़ आ सकती है। ख़ास तौर पे जो लोग नमाज़ पढ़ने वाले होते हैं उनका ये बड़ा एक इल्ज़ाम होता है, बल्कि मैंने देखा भी और एक्सपीरियंस भी किया है कि नमाज में आप उठते बैठते हैं तो आप क्योंकि तन्हाई में होते हैं तो आपको वो आवाज़ें ज़्यादा आती हैं। सबको नहीं आती, कुछ को नहीं आती, कुछ को होता है। जी बिल्कुल ऐसा ही है। असल मसला उस वक्त शुरू होता है जब ये आपको दर्द होनी शुरू हो जाए। जब दर्द से मुराद है डॉक्टर साहब कि दर्द फिर परमानेंटली रहेगी अगर दर्द होगी तो, या कभी कभी रहेगी? देखिए, इसके लिए दो तरह से है कि एक है इट स्टार्ट्स विद दर्द शुरू हुई, दर्द आई, आपने लाइफस्टाइल थोड़ा चेंज कर लिया, दर्द घुटने के अंदर होगी, घुटने के अंदर भी हो सकती है, बाहर भी हो सकती है। अच्छा। मोस्ट ऑफ द टाइम जो एज रिलेटेड या जिसको हम ऑस्टियोआर्थराइटिस कहते हैं कि घुटने के अंदर जो स्पेस होती है वो स्पेस जब कम हो जाती है तो उसके लिए
मीडियल साइड पे अंदर वाली जगह जो है यहाँ पे घुटने का दर्द शुरू हो जाता है ज़्यादा, क्योंकि हड्डी फिर हड्डी से जुड़ती है। फिर जो पूरे अमूमन जो हमारे दोस्त या एज अ पेशेंट अगर मैं लफ्ज़ ये यूज़ करूँ तो वो पूरा हाथ रख के कहते हैं जी पूरे गोडे ही दर्द है, पूरे घुटने के अंदर ही दर्द है। तो आइडेंटिफाई करना ऐसे लोकलाइज्ड किस्म का, वी एज अ डॉक्टर वी ट्राई टू आइडेंटिफाई कि एक लोकलाइज्ड करके हम, मतलब ये बात अमूमन आपने देखा होगा कि डॉक्टर कहते हैं जी उंगली लगा के बताएं कि आपको कहाँ पे दर्द है, तो जस्ट टू स्पेसिफाई दैट रीजन कि जिसको हमने इन्वेस्टिगेट करना है और उसको आगे जो आर्थराइटिस की दर्द होती है इस ये परमानेंटली होती है, हो रही होती है, या कभी रुकती है कभी होती है? इसके लिए देखें आर्थराइटिस के लिए एक तो है डिजीज विच इज़ द रेमोटाइड आर्थराइटिस, गंठिया, फिर उसके साथ दूसरी आ जाती है, दिस इज़ द टाइप ऑफ आर्थराइटिस। एक है एज रिलेटेड आर्थराइटिस कि जिसके अंदर डिस्ट्रक्शन वहाँ पे शुरू होती है एंड देन इट इज़, तो जो तो बीमारी वाली दर्द है रेमोटाइड आर्थराइटिस जो कि पहले छोटे जोड़ों से होती है फिर बड़े जोड़ों तक आती जाती है, वो तो ऑलमोस्ट अगर आपने इलाज के अंदर नहीं आए हैं तो मुस्तकिल होगी, वो मुस्तकिल होगी। गाउट जो है, गंठिया जिसको कहा जाता है, या हाइपरयूरेसीमिया, यूरिक एसिड की ज्यादती की वजह से यूरिक एसिड बढ़ जाए तो भी घुटनों में दर्द होगी। जी बिल्कुल। अच्छा। उसके साथ मोस्टली जो होता है यूरिक एसिड के साथ के जो बिग टू हमारा जिसको हम अंगूठा कहते हैं पाँव का, उसके साइड वाली हड्डी यहाँ पे रेडनेस और पेन होती है। इट इज़ अ मतलब बुकिश जो स्टैंडर्ड कहा जाता है, उसकी मतलब यूरिक एसिड और ज़्यादा है, ठीक है। तो लेकिन अब देखने के साथ ये है कि ये कमर के अंदर भी आ सकता है, किसी जोड़ के अंदर इसके डिपॉजिट्स जो आते हैं तो वो फिर उसको दर्द करवाते हैं। एंड इट हैज़ हैपेंड, मैं अगर इजाज़त दें कि होता है ऐसा, हम वालिजीन मतलब जो डॉक्टर्स हजरात हैं वो कमर के दर्द का इलाज करते रहते हैं बाकी एंटिटीज़ को देखते हुए, वेयरएज़ पता चलता है कि उसको तो यूरिक एसिड का प्रॉब्लम था। डॉक्टर साहब यूरिक एसिड इसका मतलब पता आपको चलेगा ब्लड टेस्ट के साथ, ब्लड टेस्ट यूरिक एसिड कितना, और यूरिक टेस्ट ज्यादा उनको होता है जो कि गोश्त ज्यादा खाते हैं। ऐसा नहीं है, जो हाई प्रोटीन खाते हैं, एक तो जेनेटिकली है, ये भी आपका मेटाबॉलिक सिस्टम जो है वो आपने मतलब हवा खाई, मतलब मेरे जैसा बंदा देखेगा कि पता नहीं क्या खताइयाँ खाता है या क्या खाता हो, बट इट इज़ जेनेटिकली बालों का उड़ जाना, इट इज़ ऑल्सो वन ऑफ द जेनेटिक फिनोमेना जो के साथ होते हैं। तो इसी तरह से यूरिक एसिड की ज्यादती जो है ये भी जेनेटिकली हो भी सकती है, लेकिन खुराक पे भी डिपेंड कर सकती है। इट इज़ वेरी मच इंपॉर्टेंट, यस, खुराक के साथ बिल्कुल वाज़े तौर पे है। बड़ा गोश्त मीन बाय के हाई प्रोटीन, और इसको हम गोश्त इसलिए कह देते हैं चूंकि लोगों को हम नहीं चाहते कि लोग गोश्त खाएं, अदरवाइज ये दालों के अंदर भी, दालों के अंदर, लेकिन वो पूर प्रोटीन होता है जरा, बट इट इज़ देयर। और होता ऐसे है कि जैसे बिल्कुल आपने एक पानी के गिलास के अंदर पानी भरा हुआ है और उसमें 4 कतरे भी डालेंगे तो पानी बाहर फिर गिरेगा। तो अगर उस लेवल से इफ इट इज़ कि अगर दालें हैं, चने हैं या गोश्त है, ऑर्गन्स के अंदर हम मना करते हैं, जो ऑर्गन्स है गुर्दे, कलेजियां को पूरे ये जो चीजें हैं उसके अंदर ये नहीं खाने चाहिए। यूरिक एसिड इसका मतलब दर्द का बायस बन सकता है जोड़ों में बन नहीं कमर में भी, बनता है डेफिनेटली बनता है। और फिर इसके साथ जो होता है कि जिसको हम एक टर्म यूज करते हैं हाइपरयूरेसीमिया के नॉन क्लिनिकल के कोई दर्दे नहीं है लेकिन यूरिक एसिड ज्यादा है, और वो साइलेंट होगा कि गुर्दों के अंदर पथरी का बायस बन सकेगा, गुर्दों के साथ पथरी यूरिक एसिड की वजह से बन जाती है बच्चे जी, इट इज वन ऑफ द कि जो यूरिक एसिड की वजह से वो पथरी जो वहाँ पे बना सकती, जोड़ों के अंदर इसके डिपॉजिट्स में वो आ सकते हैं। और हम चूंकि अल्लाह ताला ने एक खास रखा है और दर्द को हम तो समझते हैं कि जैसे कि इज़ाबी कैफियत है, वेयर एज पेन इज़ अ सिम्टम। जस्ट थिंक ऑफ कि अगर दर्द ना हो तो इंसान तो अपनी बीमारी के बारे में किसी से राब्ता ही ना हो तो पता ना बुखार ही ना पता ही ना हो। इसी तरह से अब देखिए शुगर के मरीज़ के लिए जो हम समझते हैं कि जब उनको हार्ट अटैक होता है तो सबसे बड़ा हम कहते हैं कि उनको स्वेटिंग होती है लेकिन दर्द नहीं होती, सो दैट इज़ मोर अलार्मिंग। तो अल्लाह ताला की जैसे आपने शुरू में भी फरमाया कि मैं समझता हूँ कि एक रहमतों में से एक रहमत है कि आपको बाकायदा एक इंडिकेशन दी जाती है दैट यू हैव टू सीक सम सपोर्ट। और क्या बात है, आप अल्लाह ताला की तरफ देखिए ना, ये भी दर्द भी एक इंडिकेशन है अल्लाह की तरफ से कि आप मदद लें क्योंकि कोई चीज़ मसला हो रहा है। और इसमें एक मसला जो है वो यूरिक एसिड भी है। फिजान हमारे साथ हैं, लेकिन डॉक्टर साहब ने कहा कि जो लोग ज़्यादा खताइयाँ वगैरह खा लेते हैं, डॉक्टर साहब को खताइयाँ खाने से मना नहीं करें, अकेले खाने से डॉक्टर साहब हम आपको मना करें, अकेले नहीं खानी। जी अस्सलाम वालेकुम फैजान। वालेकुम सलाम। जी मेरा बेटा। भाई मैं डॉक्टर साहब से ये यूरिक एसिड के हवाले से पूछना चाहता था कि यूरिक एसिड जो है ना वो मेरा बढ़ जाता है और तकरीबन 10 तक चला जाता है, 10.1, 9.5 इस तरह से, इस राउंड अबाउट आ जाता है। अच्छा। तो वो एक मेडिसिन है वो मैं देता हूँ तो 1 महीना 2 महीना फिर वो कंट्रोल में आ जाता है, लेकिन छोड़ता हूँ तो वो 1-2 माह 3 माह ज्यादा गुजरते हैं
तो फिर दोबारा से प्रोसेस बढ़ना शुरू हो जाता है। सही। जबकि वो जो डाइट है वो मैं गोश्त ना होने के बराबर खाता हूँ, और लेकिन दालें वगैरह सब्जियां वो तो ज़ाहिर बात खाता हूँ। ओ भाई, दाल और सब्जी में भी और गोश्त में भी फर्क बड़ा कम रह गया वैसे अब। सो खा लिया करो, सारा कुछ ही खा लिया करो। दूसरा ये कि एक जो पाँव का जो अंगूठा है ना, उसके साथ वो हड्डी है, वो भी जब ये ज्यादा गया था तो वो थोड़ी सी बाहर आ गई, वो उसके बाद होता है तो वो हड्डी वापस डॉक्टर साहब ने स्लिप खेला है ना, यही बात डॉक्टर साहब ने पहले भी की है, अगर आप सुन रहे होंगे। डॉक्टर साहब ने कहा कि वो अंगूठे के जो साथ वाला इंडिकेशन दिया था बड़ा अच्छा दिया था। डॉक्टर साहब दवाई खाते हैं, ये 10 जो है, पहले तो ये बताइए रेंज होनी क्या चाहिए यूरिक एसिड की? देखें, रेंज एक रिलेटिव टर्म है। ठीक है। रिलेटिव टर्म इस लिहाज से है कि किसी को 8, 9, 10 पे भी हो सकता है क्लिनिकली कोई सिम्टम्स या पेन ना आती है। ठीक है। नॉर्मली इसको 7 तक जो है, जो लेबोरेटरीज ने पैरामीटर्स निकाले हैं उसके ऊपर 7 तक जो इसको समझते हैं कि दैट इज नॉर्मल मेल के अंदर। फीमेल के अंदर थोड़ी नीचे रेशो होती है, लेकिन इसको मैं समझता हूँ कि ये आपके मुआलिज के लिए है, ये हर इंडिविजुअल के लिए नहीं है। ठीक है। क्योंकि उन्होंने इन टोटो और बाकी चीज़ों सिम्टम्स के साथ और फिर कोरिलेट करके दूसरी चीज़ों को भी देखेगा, और भी दूसरे इसके लिए टेस्ट किए जाते हैं। देन दे स्पीक अबाउट कि व्हाट इज द। डॉक्टर साहब, ये जब मेडिसिन लेते हैं तो नीचे आ जाती है, जी बिल्कुल, तो मैं क्या करें? जी सर, इसके लिए देखें, एक तो डाइट के लिए उन्होंने खुद ही बताया कि इट इज़ अ सडन ऑनसेट। यूरिक एसिड के लिए जिसको गाउट कहते हैं या गंठिया कहते हैं, और अलामत उन्होंने खुद जैसे हमारे दोस्त ने बताई कि बिग टो जो अंगूठा है उसके साथ वो सूज जाता है और हड्डी ऐसी, और फिर बाद में वो ठीक भी हो जाए, लगता है कि वो ठीक हो जाती है, राइट। अब इसमें ऐसा होता है बिलाल साहब कि आप बैठे हैं हंसी खुशी फैमिली के साथ बैठे हैं, और बिलीव इन मी कि ये ऐसा शदीद अटैक होता है कि इंसान उठने के काबिल नहीं होता, कैन नॉट गेट अप फ्रॉम द चेयर कि वो उठ के और चल सके। घंटिया का एग्जैक्टली, गाउट का ये मतलब जो होती है। अब उस सिम्टम से ये सिर्फ और सिर्फ इसको बादशाहों की बीमारी भी कहा जाता है, क्योंकि उनके साथ खाना पीना, लवाजमात और लिकर शिकर का भी वहाँ तो इस्तेमाल होता है, तो उससे ज़्यादा इंक्रीज़ करता है। मतलब ये जो होती है, अब नाम लेना मतलब बिलखुसूस आपके प्रोग्राम में वो ठीक ना होगा, तो वो भी जो इस्तेमाल है वो भी इसको बढ़ाता है। तो बादशाहों वाली एक इसको बीमारी कहा जाता है कि इट इज़ द किंग्स एंड क्वींस डिजीज़, के जिसके साथ ये इसको मेडिसिन लेनी पड़ेगी। अब मेडिसिन की खातिर ये देखें, मैं जब भी आपके साथ मतलब आपने मुझे इज़्ज़त बख्शी है, तो मैं ये समझता हूँ कि कोई भी सेल्फ मेडिकेशन इसका इलाज नहीं होता किसी के लिए। दैट हैज़ टू बी अंडर कंट्रोल ऑफ अ फिजिशियन, जो भी आपके कंसर्न है, वेदर इट इज़ ऑर्थोपेडिक सर्जन है, फिजिशियन है, लेकिन मुआलिज एक डॉक्टर होना चाहिए, वो आपको बताए और वो आपको सेट करके देगा कि कितनी चीज़ आपने खानी है। 3 महीने तक एक साइकिल करवाएगा, डोजेज इसकी डिफरेंट होती हैं, पहले हम छोटी डोज से शुरू करते हैं, फिर बड़ी डोज की तरफ आते हैं, फिर उसको कम करते हैं, एंड देन वी कैलकुलेट कि अगर 3 महीने या 4 महीने तक एक डोज उसको दे दी, उसके साथ वो नॉर्मल लेवल पे भी आ गया, क्लिनिकली भी वो बेहतर हो गया, फिर उसमें एक गैप दे के फिर हम दवाई कहते हैं कि इस दवाई को ऐसे करके खाएं। गैप दिया जा सकता है डेफिनेटली अनलिमिटेड। इट डज नॉट मीन बाई मास बाई उनके कि जो अब ब्लड प्रेशर के मरीज हैं और दिल की दवाइयाँ लेते हैं, एज अ साइड इफेक्ट उनका यूरिक एसिड ऊपर जाता है। जब साइड इफेक्ट के तौर पर ये यूरिक एसिड ऊपर जाता है, तो फिर हम नॉर्मली एक लो डोज के अंदर ये वो अद्वियात जो कि यूरिक एसिड को नीचे रखते हैं, वो हम कहते हैं कि साथ वो हमारे कार्डियोलॉजिस्ट ही उसको प्रिस्क्राइब कर देते हैं। आमतौर पे जो खवातीन डिलीवरी जब होती है, बच्चा पैदा करती हैं, तो वो कहती हैं कि हमें जोड़ों का दर्द उस बच्चा पैदा करने के बाद शुरू हुआ, इसका कोई ताल्लुक है? वेरी इंटरेस्टिंग ये आपने जो कहा है। मैं मतलब इस पर थोड़ा सा एक मैं चाहूँगा कि हमारे यहाँ जो हमारी माएँ बहनें इस अमल से गुज़रती हैं, और मुआशरे के अंदर ओवरऑल आपने भी मतलब मुशाहिदा किया होगा, मेजॉरिटी ऑफ द केसेस जो लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास वाले होते हैं, उनमें हमारी प्रायोरिटी, वी आर मेल डोमिनेंट सोसाइटी। जी, खाना बनेगा, अच्छी चीज़ बनेगी, सबसे पहले बाप के लिए रख ली जाएगी, फिर बेटे के लिए, नहीं भी है तो उसके लिए अलग करके रख ली जाएगी, फिर वो बेटी के लिए आएगी और फिर अपने लिए करेगी, और इसको माँ समझती है कि मैं बड़ी जहाद कर रही हूँ, और देखें सैक्रिफाइसेस, और इन बिल्ट इट इज़ अ मैटर ऑफ प्राइड कि हमारी माँ से। वेयर एज मैं समझता हूँ एज अ ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट और एज अ मुआलिज कि ये ठीक नहीं करती। अब हमारे यहाँ जो दर्दें बच्चों के साथ होती हैं, ये उस वक्त होती हैं कि जब हमारे बेटी बच्ची पैदा होती है,
اس وقت اگر اس کے ساتھ ہڈیوں کی کمزوری، اس کے اندر اپنی فزیکل کمزوریاں، یہ ساری اس کی ماں کی طرف سے اگر آتی ہیں تو وہ پھر آگے جا کے جنریشن ٹو جنریشن ہوتی ہے. ابھی کتب صاحب میں ایک عرض کروں کہ ہمارے ہاں خطے کے اندر آپ نے بھی دیکھا کہ پہلے ہمارے ہاں شی جوان ایک لفظ ہم پنجاب کے اندر یوز کیا کرتے تھے، اور 6 فٹ ایک عام فہم ہمارے ساتھ ہوتا کہ 6 فٹ ہونا کوئی بہت بڑی بات نہیں. 6 فٹا جوان اٹ واز اے نارمل. 5 فٹ اب نیچے آتی جا رہی. چائنیز نے کیا کیا کہ چائنیز نے، اور مطلب ہمارے وزیر اعظم صاحب نے بھی، جو سٹنٹنگ گروتھ اور میل نیوٹریشن ون آف دا سلوگنز جب یہ انہوں نے کہا تھا، اور اینڈ ہی واز ویری مچ کنسرنڈ، اینڈ آئی ایم شیور کہ ابھی بھی وہ اس کے ساتھ یہ جو جوڑوں کی درد بچے کے بعد ہوتی ہے یہ خوراک کے نامکمل ہونے کی وجہ سے ہے، وہ طاقتور عورت ہوتی نہیں ہے. جی بالکل بالکل ٹھیک. واپس آتے ہیں پوچھنے، لیکن ایک کالر ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم بیٹا. وعلیکم، نوید بات کر رہا ہوں اٹک. جی بیٹا. جی بیٹا. سر میرا بیٹا ہے تقریباً 10 سال کا. ماشاء اللہ. تو وہ تقریباً پہلے تو اس کا لیٹ چلنا سٹارٹ ہوا ہے، ابھی ماشاءاللہ 10 سال کا ہے، مگر وہ جو ہے نا ٹانگیں تھوڑی ٹیڑھی رکھتا ہے، اور تھوڑا سا چلتا ہے تو وہ اس کو درد شروع ہو جاتا ہے، کہتا ہے ابھی میرے سے چلا نہیں جا رہا ہے، تھکاوٹ ہو جاتی ہے. 10 سال آپ نے بتایا؟ جی 10 سال بتایا آپ نے؟ جی 10 سال. چلنا کس عمر میں شروع کیا اس نے؟ یہ تقریباً 5 سال کی عمر میں. 5 سال میں چلنا شروع کیا؟ جی 5 سال کی عمر. آپ نے اس سے پہلے ڈاکٹرز کو نہیں بتایا کبھی؟ جی ڈاکٹر کو وغیرہ کو دکھایا تھا، وہ کہتے ہیں کہ یہ آپ کی فیملی میں مسئلہ ہے، کہ آپ کی فیملی میں باقی بچے ہیں وہ بھی جو ہے نا، وہ میرا ایک اور ماموں کا بیٹا ہے، اس کا بھی یہی پرابلم ہے، وہ بھی اسی ایج میں جو ہے نا ابھی تقریباً 4 سال 4.5 سال کی عمر میں وہ بھی چلنا اسٹارٹ ہوئے. اچھا یہ بتاؤ، ایک ویسی بات اگر تمہیں یاد ہو تو بچے کو کھلا پیمپر یا موٹا پیمپر تو نہیں پہناتے تھے؟ نہیں سر، پیمپر وغیرہ تو ہم گاؤں میں رہتے ہیں، پیمپر وغیرہ کم ہی استعمال کرتے تھے، پیمپر کا تو اتنا. بچے کی ٹانگیں سوکھی ہوئی تو نہیں ہے؟ نہیں ٹانگیں سوکھی نہیں، ابھی بچہ کافی جو ہے نا، ڈاکٹر کہہ رہے ہیں شاید اس میں خون کی کمی ہے، بچے اب کافی موٹا ہو گیا ہے، جسم پھول گیا ہے اس کا، اور وہ اس کے ہاتھ بھی کافی کانپتے ہیں، ہاتھوں میں جو ہے نا وہ بالکل کوئی چیز اٹھا نہیں سکتا. یار میں درخواست کروں گا کہ ان کو وقفے کے بعد بھی لائن پہ رکھیں، کیونکہ پھر ڈاکٹر صاحب سے وقفے کے بعد پہ آ کے جواب لیں گے، کیونکہ یہ کمپلیکیشن جو ہے یہ ڈاکٹر صاحب اس کا جواب دیں گے. وقفہ لیجیے، واپس آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اکثر کہتا ہوں، جتنے بھی ڈاکٹر صاحبان یہاں پر آتے ہیں وہ اکثر کہتے ہیں، اور ظاہر ہے ایک مذہبی پہلو بھی اس کا ہے، اس سے تو قاری صاحب سے بات کرتے ہیں، لیکن یہ جو خاندانی شادیاں ہیں نا، کزن میرجز جس کو ہم کہتے ہیں، جب تک ہم اس کے ایک سائیکل کو بریک نہیں کریں گے، وہ جو جینیٹیکل ڈیزیزز ہیں جسے ماروثی بیماری کہتے ہیں، وہ نہیں ٹھہرتے. نوید ہمارے ساتھ ہیں ابھی؟ جی نوید ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب اس نے کمپلینٹ کیا تھا بچے کا. جی نوید صاحب نے جو فرمایا، بیسیکلی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں وہی جینیٹیکلی جس کا آپ نے تذکرہ کر دیا. اب مطلب اس پروگرام کے اندر ہم تفصیل، لیکن آئی ایم شیور کہ انہوں نے بچوں کے معالج، بچوں کا جو ڈاکٹر ہوتے ہیں ان کو دکھایا ہوگا، اور جو ان کی گائنیکولوجسٹ ہیں تھی اس سے پہلے بچوں کے ہوتے ہیں کہ ایسفکسیا کے طور پہ کہ بچہ جو وہ چیخ جو بچپن کے مارتا ہے پیدا ہونے کے ساتھ، اس کے ساتھ ڈیلیز ہو جاتا ہے. پھر دماغ کے اندر بعض دفعہ ہوتا ہے کہ آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے، اس کی وجہ سے بھی ہو جاتا ہے. لیکن موسٹلی اس کو جو دیکھا گیا ہے دیٹ از دا جینیٹیکل فینومینا، اس جینیٹک خاندانی جینیٹک فینومینا پہلے بھی ان کے ہوگا، ان کے اگر دادا چاچا تایا اور ان کے ریلیٹیوز دیکھے ہوں گے تو ان کے اندر بھی ہوگا. تو یہ ایک لمبی سائنس ہے جس کے ساتھ آپ جینیٹیکل اپنی آئیڈینٹیفیکیشنز کر کے، اور اب دنیا کے ساتھ جی نہیں، وہ ایسی بات نہیں ہے کہ کم جانے یا زیادہ جانے کا یہ مسئلہ نہیں ہوگا. اف اٹ از اے واسکولر ایشو دیٹ از انٹائرلی ڈفرنٹ، لیکن بچوں کے ساتھ ایسا ہوتا نہیں. نارمل وزن اس وجہ سے بڑھ رہا ہے کہ بچہ ظاہر ہے بیٹھا ہے، بچہ ایگزرٹ نہیں کرتا، ساری نہیں ہے، بیٹھا ہے کھاتا ہے، اور ظاہر ہے بچہ تو بچہ علاج اس کے ساتھ. اس کے علاج کی خاطر یہ تو ایک تو میں جو نوید صاحب سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ وہ پیڈیاٹیشین کو، آئی ایم شیور بچوں کے ڈاکٹر کو دکھائیں. اٹک شہر کے اندر اچھے ڈاکٹرز موجود ہیں، اگر اس کے ساتھ چاہیں تو اٹک کے ساتھ راول پنڈی اسلام آباد ہے، وہاں پہ بہت مطلب اٹک کے برابر ہی ہے، ایسی بات نہیں، مطلب میں سمجھتا ہوں سارے ڈاکٹرز اچھے ہی ہیں. تو وہ دیکھ کے اور وہ ان کو جب آئیڈینٹیفائی کر کے ڈائگنوز کر کے اور بیسک جو اس کے ساتھ، لیکن اوور آل جو میں کہنا چاہوں گا وہ ہے کہ بچے کی فزیوتھراپی مین بائی کہ خود بچے کی والدہ، خود نوید صاحب جو کرواتے ہیں، بچے کو ذرا مطلب ایک موٹیویٹ کریں کہ اس کے ساتھ وہ بچہ کرے. اور اس کے لیے جو منیمم میں اپنی چھوٹی سی پریکٹس میں جو ریکویسٹ کرتا ہوں یا تجویز دیتا ہوں وہ جو ہے کہ بچوں کو سائیکلنگ کا بڑا شوق ہوتا ہے، سائیکلنگ کرائیں، تو 3 پہیوں والی سائیکل لے دیں.
اگر پھر بڑا ہو جاتا ہے تھوڑا بڑی سائیکل لے دیں جو اس کے سائز کے مطابق ہو. اگر سائیکلنگ کرے گا بچے کا دل بھی لگے گا اور اس کی مسلز کی اسٹرینتھنگ جو ہے وہ بھی پوری ہوگی. دیٹ ول بی ون آف دا بیسٹ. یہ جو موٹے ہونے کا سلسلہ ہے نا نوید بھائی, یہ بچہ کیونکہ ایکٹیو نہیں ہے تو وہ کھاتا رہے گا, لیکن یہاں پہ آپ کو فزیو تھراپی یعنی کہ بچے کی جسمانی ورزش جو ہے اس کا باقاعدہ سائنٹیفکلی کسی فزیو تھراپسٹ سے آپ کو انتظام کرنا چاہیے. اور اچھی بات یہ ہے کہ آپ اس کو ایک ہفتہ اگر واچ کریں گے نا فزیو تھراپسٹ کو تو آپ سمجھ جائیں گے کہ وہ کیا کر رہا ہے. وہ آپ خود بھی کر سکتے ہیں. بچے کو ایکٹیو رکھنا ہے. موٹاپے کا تعلق جو ہے وہ اس کے کھانے اور ان ایکٹیو یعنی کہ غیر ضروری بیٹھے رہنے سے ہے جس کا آپ کو توجہ کرنا ہے. میٹابولک ہو سکتا ہے, لیکن سب سے اہم بات اپنے خاندان میں خدا کے واسطے جو کزن میرج ہے اس کو بند کر دیں, بند کر دیں, بند کر دیں. کو 25 سال میں کوئی نسلیں جو ہیں ان کو ریفریش ہونے دیں تاکہ یہ بیماریاں جو ہیں یہ دب جائیں. ختم تو نہیں ہو سکتی. مفتی صاحب, جو میڈیکل سائنس ہے یہ بہت دفعہ یہ بھی سجیسٹ کرتی ہے, ڈاکٹر صاحب بھی مجھے یقین ہے کرتے ہوں گے یہ, کہ اگر ایک ہڈی کا جوڑ جو ہے وہ زیادہ خراب ہو جائے, خاص طور پہ گھٹنے جو ہیں یہ ایک عمر میں آ کے اگر جواب ہی دے جائیں تو پھر وہ سجیسٹ کرتے ہیں کہ جناب آپ گھٹنے بدلوا لیں. تو یہ جو گھٹنے بدلوا لینا ہے یہ خدا کے کیے ہوئے کام کے اندر ہم مداخلت تو نہیں کر رہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَىٰ رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. سیدنا ایوب علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ کی طرف سے ایک تکلیف آئی, بیماری آئی, تو انہوں نے اپنے رب کو پکارا کہ اے میرے رب مجھے ایک تکلیف آ گئی ہے اور آپ سب سے زیادہ بڑھ کر رحم کرنے والے ہیں. آپ نے اپنے پروگرام کا جو ابتدائیہ تھا وہ بہت ہی زبردست لیا. عمران بن عبد الرحمن کی بات آپ نے کی. تو بیماری کا آ جانا یہ اللہ کی طرف سے آپ پر آزمائش ہے. آپ کے درجات بلند ہوں گے, گناہ کا ختم ہوگا, لیکن اس کا علاج بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی بیان کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسی بیماری نازل نہیں کی جس کا علاج نہ اتارا ہو, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی آپ نے علاج جو ہے وہ سکھایا ہے. تمام کتب احادیث کے اندر ان علاج کا جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثبوت موجود ہے. اسلام علم الابدان بھی سکھاتا ہے. جہاں علم الادیان ہے کہ انسان کے جسم پر کیا کیا امپلیمنٹ ہوگا, وہاں اس کے انسان کے جسم کے اندر اگر کوئی پرابلم آ جائے تو اس کی اصلاح کیسے کرنی ہے, تو یہ بھی دین سکھاتا ہے. یہ اسلام ہی آئے گا. اگر انسان کے گھٹنے جو ہیں وہ ڈاکٹر جو اس کا اسپیشلسٹ ہے وہ سمجھتا ہے کہ اس کے ساتھ اس کا چلنا سروائیو کرنا مشکل ہے تو اسے چینج کیا جا سکتا ہے. کوئی اس کی برائی نہیں ہے, اور اسلام نے کہیں پر پابندی نہیں. اور جسم کے اندر آپ لوہے کے یا کسی میٹل کے, لوہا تو میں ایسے ہی پتہ نہیں کیوں کہہ گیا ہوں, کسی میٹل کی چیز ڈالتے ہیں تو آپ اس کے اوپر یہ تو نہیں فتویٰ کہیں سنتے یا دیکھا یا آپ کے علم میں کہ یہ آپ نے ایک جسم کے اندر ایک غیر فطرتی چیز جو ہے وہ ڈال دی ہے. اگر دیکھا جائے تو میٹل انسان کے جسم میں موجود ہے. ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں, وہ اسے آئرن کی صورت میں موجود ہے, آئل کی صورت میں نکالنا شروع کر دیں موجود ہے, اب نکالنا نہیں شروع کیجیے. لیکن اگر ایک جو اپنے فیلڈ کا ماسٹر ہے جیسے کہ ڈاکٹر ہے, وہ اگر فیصلہ کرتا ہے تو وہ بالکل ٹھیک کرے گا. ہم اس کو چیلنج نہیں کرتے, اسلام بھی اس پر کوئی پابندی نہیں لگاتا. آپ سے تو محبت ہے نا میری, آپ مجھے یہ فرمائیے کہ پھر جب کوئی اپنے آرگنز کو, گھٹنا ایک حصہ ہے نا جسم کا, اس کو آپ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے چینج کرنا, لیکن جب آرگن ٹرانسپلانٹ کی بات آتی ہے تو پھر وہاں پہ کیوں سختی مزاج کی آ جاتی ہے؟ اچھا دیکھیے, خون کے متعلق قرآن نے کہا حرام ہے, لیکن جب جان بچانے کے لیے ہو تو وہی خون دینا ایسے ہے کہ ایک انسانیت کو بچانا ہے. بات کو سمجھنا ہوگا. اچھا, آنکھ ہے, دل ہے, کان ہے, ان کے متعلق اللہ تعالیٰ نے اسپیسیفک کہہ دیا کہ ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا. ان کے متعلق قیامت کے دن سوال ہوگا. یہ اللہ کی پراپرٹی آپ کو دی ہوئی ہے, یہ آپ کی ذاتی پراپرٹی نہیں ہے. تو یہ گوٹے نہیں ہے اللہ کی پراپرٹی. اچھا, اس میں دیکھیں نا, ان چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے اسپیسیفک ذکر کر دیا ہے. وہ آپ کی انٹرپریٹیشن ہے, وہ ذکر کر دیا ہے, وہ ذکر رب تعالیٰ جو ہے وہ آپ کی انٹرپریٹیشن ہے نا. میری انٹرپریٹیشن نہیں ہے, میں نے قرآن کی نص آپ کے سامنے. نہیں, وہ قرآن کی بھی انٹرپریٹیشنز ہوتی ہیں نا. آپ کی انٹرپریٹیشن یہ ہے کہ دل, کان, آنکھیں نہیں بدلی جا سکتی, گوٹے بدلے جا سکتے ہیں, یہی فرما رہے ہیں نا آپ. تو حضور اقدس واپس آ کے نسرین کے سوال سے پوچھوں گا کہ جناب علی کو اصول مرتب ہوا ہے علماء کرام کے ہاں کہ ہر جوڑ کے بدلنے پہ فتویٰ الگ لینا پڑے گا؟ جی نسرین, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا بیٹا. ہاں جی, شکر ہے اللہ کا. سر ایک سال پہلا نا میری کھبی لت نا اتلے پاسے گوڈے دے اتلے پاسے نا گھٹ دے اتنے نا درد ہوئی سی گی اس جگہ دے. اچھا, نیلا ہو گیا سارا. تھوڑی دیر بعد گردن دے اوپر ویکھیا نا تے گڑ گڑ کرਦੀ نا پٹھے جڑا نا ਵੱਡਾ سارے نال تے او پھول گئی گردن دے اوپر. اچھا, تے میں نا دوپٹے دے نال نا شیشے تے کھلوتی میں تھلے دبا دیتا
ਫਿਰ ਮੈਂ ਨਾ ਕੋਈ ਦਰਦ ਦੀ ਗੋਲੀ ਲੈ ਲਈ ਤੇ ਉਹ ਮੈਂ ਖਾ ਲਈ, ਮੈਂ ਕੁਛ ਬਿਹਤਰ ਹੋ ਗਈ। ਤੇ ਉਸ ਇਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੋਡੇ ਦੇ ਉੱਤੇਲੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੀਲਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਪਿਆ, ਫਿਰ ਗਰਦਨ ਦੀ ਨਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਖੁੱਲ ਗਈ। ਪਹਿਲਾਂ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਗਰਦਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਨਾ ਐਡਾ ਬੜਾ ਪੱਥਾ ਖੁੱਲਿਆ ਤੇ ਗੜ ਗੜ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਜੀ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਤੇ ਉਹ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਦਰਦ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਈ, ਉਹ ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਖੂਨ ਕਾਲਾ ਜੰਮ ਕੇ ਨਾ ਉੱਪਰ ਆ ਗਿਆ। ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹ ਦੁਪੱਟੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਦਬਾਇਆ ਤੇ ਕੋਈ 2 ਦਿਨ ਗੁਜ਼ਰੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਲੱਤ ਨੂੰ ਦਰਦ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। बड़ा समझ से बाहर है बात। आपकी उम्र कितनी है? 50 साल। 50 साल, ठीक। डॉक्टर और बच्चे कितने हैं आपके? बच्चे एक ही बेटा है। एक बेटा है। शादी शादीशुदा बेटा। बेटा भी शादीशुदा है, ठीक ठीक ठीक। अच्छा ये बताओ कि तुम्हारी जिंदगी के अंदर खुराक अच्छी है? हाँ जी, शुक्र है अल्लाह का, खुराक तो अच्छी है। कोरोना से डॉक्टर साहब हड्डी वाले डॉक्टर पास गई तो उन्होंने बताया कि आपकी कमर को भी दर्द होती है ना, ਲੱਕ ਨੂੰ ਵੀ ਦਰਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰੇ ਐਕਸਰੇ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਕਰਵਾਈਆਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੁਝ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹਾਲੇ ਠੀਕ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਪਿਆਰੀ ਭੈਣ, ਤੇਰਾ ਵਜ਼ਨ ਕਿੰਨਾ ਕੇ? ਵਜ਼ਨ 93 ਕਿਲੋ ਜੀ। 93 किलो, 93 मल्टीप्लाई बाय 2.25, अच्छा खासा वजन है। ठीक है मेरा पुत्र, गौर ना सुनी डॉक्टर साहब की गल। थैंक यू। देखे एक तो नसरीन बीबी ने जो मसला दसिया है कि गोडे दे नाल चल के गर्दन से आ गई, इट कैन नॉट हैपन, ये हो नहीं सकता, ऐसा नहीं है। लेकिन 50 इयर्स ऑफ एज के अंदर आके हैवी बिल्ड और आई एम श्योर कि जो उनकी रोज़मर्रा फिजिकल एक्सर्शन करनी चाहिए, शी इज़ नॉट डूइंग ऑल दैट। अच्छा, तो ये पेन का आना कि घुटने चपनी के ऊपर आके उसका सोज, ये सिंपल वही जो आप शुरू में फरमा रहे थे कि ऑस्टियोआर्थरोसिस, और प्लस इसके साथ वेन्स की भी कुछ ऐसी आ जाती हैं चेंजेस, तो दैट इज़ वन ऑफ द रीज़न कि उसके साथ। और जैसा उन्होंने एक ये कहा कि उनके मुआलिज ने जिन डॉक्टर साहब को दिखाया, उन्होंने कहा, उन्होंने उनको बताया कि बीबी तेरी कमर इच में, देन शी रियलाइज कि यस मेरी कमर में दर्द है। तो वो गर्दन के अंदर भी उनको दर्द होगा, तो गर्दन के साथ वो सारी है, नीला विला होने के साथ वो वेन्स हैं। ये जो नीले निशान पड़ जाते हैं, ये वेन्स के फटने से पड़ते हैं? ये सर इसके लिए तो डिफरेंट चीज़ें हैं ना सर, कि नीला निशान पड़ना ये एक तो प्रोमिनेंसी है वेन्स की, कि आपका रंग गोरा अल्लाह ने दे दिया है तो ऊपर आपको से वेन नज़र आ रही हैं। एक चीज़ ये है कि आपके ब्लड के अंदर कोई खुदा न खास्ता कोई प्रॉब्लम है, तो फिर जो आप कह रहे हैं कि वो फिर जैसे हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर साहब नवाज शरीफ साहब को देखा गया कि टांगों के अंदर उनके साथ आ रही, दैट इज़ वन ऑफ द इश्यूज़ टू, कि जो कि उसके साथ वो चीज़ आती है। तो बीबी के लिए कमिंग बैक टू आवर, मतलब बजाय इसके कि हम नवाज शरीफ साहब के सिलसिला कार में पड़ जाएं, तो बीबी के लिए मैं समझता हूँ कि उनको ऑस्टियोआर्थराइटिस है, प्लस इनको ओवरवेट है, ओबेसिटी, वज़न कम करें, अपना वज़न कम करेंगी, फिजिकल एक्सरसाइज करेंगी, तो इंशाल्लाह ताला उसके साथ बहुत हद तक इसके लिए मेडिकेशंस हैं। इसके लिए सर्टनली मेडिकेशन है, बट मेडिकेशन देखिए बिलाल साहब, ये सपोर्टिव होता है, सपोर्टिव होता है। मेडिकेशन इज अ सपोर्टिव। आप जिंदगी भर इसके साथ वो चीज़ें नहीं चल सकते, पर्टिकुलरली इन चीज़ों के लिए कि जिनके दर्दें या वो चीज़ें होती हैं। आई अंडरस्टैंड, अगर कोई शुगर का मरीज़ है, अगर उसको दिल के मसाइल हैं, देन यू हैव टू हैव के कंटिन्यूस आपने मेडिकेशंस वो लेनी होंगी। लेकिन इनके साथ ही लेते हैं पेन किलर। देखिए आप अनलिमिटेड, अब होता हमारे साथ क्या है कि एक दफ़ा वो नुस्खा लिख दिया जाता है, फिर वो पूरे मोहल्ले के अंदर वो वेरी करता है और वो खुद ब खुद ही लेके, और आपको तो याद है जी शेर मार का गोली दे दो मैं उससे ठीक हो जाता हूँ। फिर वो स्टीरॉइड का एक इस्तेमाल आ गया कि हमारे कुछते देने के साथ वो आ जाता है। और अभी जब आप कारी साहब से गुफ्तगू कर रहे थे कि भी ट्रांसप्लांट की खातिर जो है कि एक तो वो है, अभी मैं इत्तेफाक से मतलब जस्ट 2 दिन पहले एक ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट अथॉरिटी हमारी मरकज़ की, उसका मैं मेंबर हूँ। मैं वापस आऊँ कराची में, एक बच्चा है हमारे साथ जी, कराची से। अस्सलाम वालेकुम बेटा। जी बेटा। वालेकुम अस्सलाम सर, इम्तियाज अर्ज कर रहा हूँ कराची से। जी बिस्मिल्लाह। सर बस ये अर्ज करना था, 2 चीजें मालूम करनी थी, सस्ती और आम चीजें वो मुझे बताएं प्लीज, जो हड्डियों के लिए सूदमंद हो, फायदेमंद हो। और एक चीज ये पूछना चाहता हूँ सर कि ये जो फार्म की मुर्गी यानी कि ब्रायलर मुर्गी जो सफेद मुर्गी है, तो इसके बारे में मैं हर किसी से सुनता रहा हूँ कि हड्डियों के लिए बड़ा नुकसानदेह है, तो इसमें कहाँ तक सदाकत है। और सर तीसरी बात जुमे के हवाले से कि तमाम देखने सुनने वालों से दरख्वास्त है कि दरूद और सलाम का कसरत से विद करें, मुझे और सबको दुआ में याद रखें। आमीन आमीन आमीन। वो सस्ती चीज़ जो पाकिस्तान में है वो सिर्फ दुआ है, और अब तो मुझे लगता है दुआ भी सस्ती नहीं रहनी, इसके भी चार्जेस होंगे। डॉक्टर साहब आप फरमाइएगा। मैं सस्ती महंगी क्यों तो नहीं, सस्ती वो चीज़ है जो कि कुदरत ने, परवरदिगार ने हमें नेमतें दी हैं, और हमारे खित्ते के अंदर जो परवरदिगार ने सबसे अच्छी नेमत दी है वो है सूरज।
सुबह के वक्त उठना, एग्जैक्टली सुबह के वक्त, और मतलब आप भी जानते हैं अंग्रेज बादशाह भी यही कहता है अर्ली टू बेड एंड अर्ली टू राइज, वो वाली बातें हैं। और हमें भी मजहबी तौर पे एतबार से कि सुबह अगर फजर की नमाज आप पढ़ने के लिए उठते हैं और फिर जाकर कुछ वॉक करते हैं और सुबह की जो धूप है उसको लेते हैं, चूँकि 9-10 बजे के बाद इसके अंदर रेडिएशन के लेवल ज़्यादा हो जाता है तो उससे बचना चाहिए। लेकिन अर्ली मॉर्निंग जो धूप है उससे आपको हड्डियों के लिए वो बेहतर मिलेगी। अगर परवरदिगार ने तौफीक दी है तो दूध का इस्तेमाल करें, जो फी ज़माना फल चल रहे हैं वो खाने चाहिए, फी ज़माना जो सब्जियाँ चल रही हैं वो खानी चाहिए। डॉक्टर साहब बॉयलर के ऊपर रिसर्च आई है हमारे यहाँ कि ये इसके लिए देखें जी बड़ी ये कंट्रावर्सीज रही हैं इसके साथ, मतलब क्रिएट रहा है। अब बॉयलर है नहीं है, उसमें हाई प्रोटीन है। अब दुनिया के अंदर ये है कि अमरीकी बहादुर जो ये सारे मतलब ये मुर्गियाँ यही वाली बॉयलर ही खाते हैं, तो उनको देखे तो अमरीकी सबसे मोटे और लंबे तड़ंगे किस्म के होते हैं। तो ये कहना कि ये कमज़ोर हैं, अपने पाँव पे खड़ी नहीं हो सकती, लिहाजा इसका इस्तेमाल ही नहीं होएगा। अब ये कहना कि हमारी देसी मुर्गियाँ जो गाँव के अंदर रूढ़ी के ऊपर जाके गंदबला खाते हैं, तो हाउ कम्स के उनके साथ बड़ी फुर्ती आ जाती है। पे जाऊँगा, वापस आऊँगा। ये मैं चकवाल में था और एक ऐसे दोस्त से हुई जिनका कि बहुत बड़ा कारोबार है मुर्गियों का और अंडों का। तो मैंने उनसे पूछा कि ये सिलसिला क्या है। वो बड़ा पढ़ा लिखा आदमी था और साइंस पढ़ा लिखा था। उसने कहा देखें हमने ये जो वाइट लेगॉन जो मुर्गी डेवलप की है, सफ़ेद रंग की मुर्गी जो, ये बहुत सालों के बाद हमने इसके ऊपर जेनेटिकल रिसर्च कर करके इसको डेवलप किया है और इसका जो फीड आता है वो भी हाई प्रोटीन है और उसमें कोई हराम चीज़ हो ही नहीं सकती, क्योंकि मुर्गी ने 4 से 6 हफ्ते में जवान होना होता है, जबकि दूसरी मुर्गी जो है वो महीने लेती है या हफ्ते लेती है। इसलिए वो कहता है कि जनाब ये जो सारी प्रोपगेशन है कि आप ये ना लें उससे ये होगा, वो कहते हैं इसमें कोई बीमारी दुनिया जहान में साइंटिफिकली साबित नहीं हो सकी, लेकिन आप सिर्फ अपनी मार्केट को तबाह करने के लिए कहें कि अंडा जाली है या मुर्गी जाली है, ये बात अभी तक साबित नहीं हुई। वक्फा लीजिए, वापस आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, जो घुटनों के दर्द हैं और जो जोड़ों के दर्द हैं, इनमें फ़र्क है? क्योंकि घुटनों के दर्द ज़्यादा कॉमन है, जोड़ों के दर्द कम कॉमन है। कम लोगों को है कि सारे जिस्म की जोड़ों में हो, घुटनों में ज़्यादा दर्द है। इसकी क्या वजह? देखें, ये दिस ऑल इज़ एन ऑब्जर्वेशन कि आप कैसे लोगों के साथ रहते हैं, लेकिन जो देखने में आया है कि इफ़ इट इज़ अ डिजीज तो देन फिर जोड़ों के दर्द उसके साथ पहले इंडिकेशन होगा और बहुत सी इसकी वजूहत है। चढ़ते हुए अगर सीढ़ियाँ से दर्द हो रहा हो तो वो आर्थराइटिस है? इट इज़ देयर जी। आर्थराइटिस तो ऐसे है कि मतलब मैं बैठा हूँ उठता हूँ तो फिर मेरे अगर घुटने में दर्द है तो मीन बाय देयर वो छोटी से लम्हे के लिए होगा, एक लम्हे के लिए, फिर स्टेजेस है ना, स्टेजेस हैं। जैसे मैं अगर आपको मतलब इससे इलाज के लिए अगर या कम से कम जो मैं प्रैक्टिस करता हूँ उसके बारे में ये अगर गुजारिश करूँ कि दर्द के लिए पर्टिकुलरली नाउ वी स्पीक अबाउट द पेन इन द नी। पहले भी आपसे हमने गालिबन तस्करा किया था कि इसकी ट्यूबरक्लोसिस हमारे मुल्क के अंदर है, टीबी ऑफ द जॉइंट्स भी आ सकती है, आर्थराइटिस जो कॉमन जोड़ों की टीबी भी होती है। टीबी जी सर बिल्कुल, तो वो जो है उसके साथ हो। नाउ व्हाट इज एसेंशियल कि लाइफस्टाइल सबसे पहले मैं एज अ मुआलिज जब आपसे ये गुजारिश कर रहा हूँ कि एक तो अपना लाइफस्टाइल है चेंज करना चाहिए, ओवरवेट नहीं होना चाहिए। ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट करता है कि अगर ओवरवेट बंदा है और उसके घुटनों में दर्द है, कमर में दर्द है, तो अगर अपना वजन जितना वो कम करता जाएगा ये दर्दें जो कम होती जाएगी इंशाल्लाह। ठीक है, एक तो ये उसके साथ चेंज ऑफ लाइफस्टाइल चेंज करने के बाद आप छोटी मोटी साथ फिजियोथेरापी एक्सर्शन अगर करनी शुरू कर दें, देन इट इज़ द सेकंड एडिशन। थर्डली फिर मैं ज़ाती तौर पे उस मेडिकेशन के लिए जाता हूँ कि एडिशनल सपोर्टिव मेडिकेशन, जब हम एक्सक्लूड करते हैं कि ऐसी कोई और बीमारियाँ नहीं है और घुटनों के दर्द जो कि आपने फरमाया कि आर्थराइटिस का एलिमेंट है, तो देन वी गो फॉर द मेडिकेशन। उस मेडिकेशन के बाद जो मतलब मैं अपनी प्रैक्टिस के साथ करता हूँ और लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह नो रिग्रेट्स कि उसके साथ आके अब बन गई हैं ऐसी अद्वियात के जो दरमियान में हमारे झिल्ली के एलिमेंट्स हैं या जो इसके अंदर फ्लूइड होता है उसको बेहतर करने के लिए इंजेक्शन से पहले भी दवाइयाँ हैं। अच्छा। उन अद्वियात के बाद देन आई स्विच ओवर टू दी एलोपैथिक दवाइयाँ, दिस ऑल इज आई स्पीक अबाउट एलोपैथिक। तो उसके साथ देन इट इज़ द इंजेक्शन। इफ इट इज़ द इंजेक्शन, अगर उसके साथ भी अगर फर्क नहीं पड़ता तो वो जो आपने शुरू में फरमाया था कि जोड़ों की तब्दीली, मसनूई जोड़ जो है, जोड़ डज नॉट मीन कि टांग के ऊपर नीचे हिस्से को, दीज आर द 3 कंपोनेंट्स जिसको हम चेंज करते हैं। वो निचले वाला जो हिस्सा है उसके साथ लगा देते हैं, ऊपर वाला हिस्सा उसको चेंज करते हैं और दरमियान में एक चेंज कर देते हैं आप इसको, तो ये लाइफ लॉन्ग होता है। इट इज़ लाइफ मोस्टली इसके लिए जो हम जो करते हैं एडवाइस करते हैं इट इज़ 55-60 प्लस के साथ, और हम समझते हैं कि 20-25 साल तक माशाल्लाह ये ठीक चलती है एंड इट इज़ अ लाइफ लॉन्ग इन दैट सेंस कि इसके साथ गिने जाते हैं।
اور وہ جو جوڑ ہے وہ تبدیلی کے بعد، اور ایسے جوڑ بھی ہیں مطلب اس خاکسار نے کہ ٹیوبرکلوسس جو کہ ایک ڈیزیز ہے، اور ڈیزیز کے اندر یہ سمجھا جاتا تھا کہ اس کے اندر جوڑ نہیں ڈالنا چاہیے. ہم نے ایک مطلب سوشل سیکورٹی میں کام کرتا تھا، تو سوشل سیکورٹی کے اندر 93 کے اندر 1993 کے اندر ہم نے اس کے ساتھ ہی جوڑ کی تبدیلی کی، اور الحمدللہ کہ اسٹل وی آر ان ٹچ ود دیٹ پیشنٹ. ایک دو آپریشنز اور کرنے پڑے، اور ابھی تک خدا کا شکر ہے کہ وہ. جی السلام علیکم بھائی. السلام علیکم سر. جی یعقوب بھائی. جی بلال بھائی، میرا نام محمد یعقوب ہے، میں اسلام آباد سے بات کر رہا ہوں. جی بسم اللہ. جی میری ایج ہے 65. جی ماشاء اللہ. اور میں لاسٹ 20 ایئر سے شوگر کا پیشنٹ بھی ہوں. میرے بائیں گھٹنے میں پین ہوتی ہے، جب میں چلتا ہوں پھر درد ہوتا ہے. ادروائز میں نماز پڑھتا ہوں، اٹھتا بیٹھتا ہوں، مجھے کوئی تکلیف نہیں ہوتی، لیکن جب چلتا ہوں تو ٹک ٹک کی آواز آتی ہے. اور میں انٹائٹل ہوں، ایئر فورس سے ریٹائرڈ ہوں. میں سی ایم ایس میں اپنا علاج کرا رہا ہوں. وہ مجھے میڈیسن دے رہے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ دونوں گھٹنوں کی جو چپنیاں ہیں، چپنی کہہ لیں آپ اردو میں کیا، یہ دونوں گھس چکی ہیں. اچھا. لیکن مجھے اس میڈیسن سے ابھی تک کچھ فرق نہیں پڑ رہا. مجھے لگتا ہے کہ وہ مجھے آپریشن کی طرف لے کے جائیں گے آہستہ آہستہ. تو مجھے اس میں کیا ایڈوائز کریں گے ڈاکٹر صاحب؟ اچھا بات ذرا سننا، یہی بات ہو رہی تھی ڈاکٹر صاحب، وہ کہہ رہے ہیں میڈیسن سے مجھے فرق نہیں پڑ رہا. جی سر ایسا ہے کہ دیکھیں جو انہوں نے فرمایا کہ ہمارے دوستوں نے وہاں سی ایم ایچ کے اندر دیکھا اور کہا کہ آپ کی چپنی اٹ از ون آف دا فیچر کہ جس کے ساتھ اوپر کی ہڈی اور چپنی کے اندر والی سطح وہ ہوتی ہے، وہ خراب ہو یا اس کے ساتھ آسٹیو آرتھرائٹس کی یہی والی چینجز آ جائیں. پھر لوز باڈیز بھی فارمولیٹ کر سکتی ہیں. اس کے لیے جو لوز باڈی کے اندر قدرتی جو ہم یورک ایسڈ اور باقی کر رہے ہیں کہ اس کے ساتھ آ کے چیزیں ایڈیشنل اندر چیزیں جو پیدا ہو جاتی ہیں، کیلسیفیکیشن اس کے ساتھ آ جاتی ہے. ابھی اس میں سے ایک چیز آرتھروسکوپیکلی یا اوپن کر کے، دیٹ از دا نی واش، کہ نی واش کر کے گھٹنے کو دھویا جا سکتا ہے، اور اس میں اسٹیرائڈ انجیکٹ کر دیتے ہیں یا اور جو دوائی آپ کا معالج سمجھتا ہے. اور جس قسم بڑا آپریشن ہوتا ہے، اٹ از ناٹ اے بگ ڈیل. آپریشن دیکھیں آپریشن ہوتا ہے، بڑا چھوٹا ایک ریلیٹیو ٹرم ہے کہ بڑا آپریشن یا چھوٹا ٹرم. ایوری جس کے ساتھ آپ نے انسین دینا ہے، مین بائی وہ آپریشن ہے. تو وہ آپریشن جو ہوتا ہے وہ آپریشن بڑا اور چھوٹا. یہ بھی علاج ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو واش کر دیں، صاف ہو جائے، بالکل بالکل، اور آپ اس میں وہ انجیکٹ کر دیں چیزیں جو کہ اس کو سہولت کاری کا وہ کام کرے. اور ایسے انجیکشنز موجود ہیں جو میں نے پہلے بھی تذکرہ کیا کہ ان اسٹیرائڈ سے پہلے جو کہ یوز کرتے ہیں مطلب آئی پریکٹس، اور ان کی عمر ہے، ایج ہے، انجیکشن آپ گھٹنے میں لگوا دیں گے تو کتنا عرصہ ٹھیک رہیں گے. جی ایسا کوئی دیکھیں فار گرانٹیڈ جو لوگ سمجھتے ہیں، اور عموماً لوگوں کا یہی کنسرن ہوتا ہے کہ جی کتنی دیر چلے گا. اب تو جاتے جاتے گھڑی کی آپ نہیں دے سکتے، وہ بھی کوئی وارنٹی گارنٹی نہیں دیتا. کیسے کہ ایوری انڈیویجول از اے ڈفرینٹ. کسی کے ساتھ ایک لائف لانگ ہو سکتی ہے کہ اس کی باڈی نے ایکسیپٹ کر دیا، چھوٹا موٹا تھا جب اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کرم کر دیا، ہم ایز اے مسلم سمجھتے ہیں تو وہ ٹھیک ہو گیا. لیکن نارملی یہ جو چیزیں دیکھنے کے ساتھ ہیں 3 سے 6 مہینے. میں ایک آپ سے بڑی شیئر کرنا چاہوں گا، مطلب حضرت صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں کہ میرے نزدیک پیشنٹ جب جاتے ہیں درد شردیں ہیں حج یا عمرہ کرنے کے لیے جائیں، میں یہ بڑی گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ دوائیاں کھائیں اور بے فکر ہو جائیں، انشاءاللہ آپ عمرہ اور حج خیریت سے کر کے آئیں گے. بلیو ان می، ایک تو ہمارا کانفیڈنس، اب جو جا رہا ہے اس کی اپنی عقیدت کی انتہا جس درجے کی ہے، تو آ کے یہی کہتے ہیں جی الحمدللہ میں نے دوڑ کے عمرہ کیا، یہ کیا وہ کیا. اس میں میڈیکلی بھی اس میں رول یقیناً کچھ نہ کچھ ہوتا ہوگا، لیکن اس سے بڑھ کے آپ کی اپنی کنونسنگ اور کمٹمنٹ ہے جس کو آپ گا رہے ہیں، اور آپ کا بلیو ہے کہ میں اس در پہ اس گھر پہ ہوں. مطلب میرے جیسا گناہ گار تو داتا صاحب جب کوئی ایسی ہوتی ہے تو میں تو داتا صاحب جا کے مانگ لیتا ہوں اور اپنے آپ کو دل کو ہلکا کر لیتا ہوں. ڈاکٹر صاحب آپ کی بات کو بڑا کر رہا ہوں، یہ آپ نے نا اس پہ اپنے دل کی رائے دینی ہے، آپ نے فتوے کی رائے نہیں دینی. ہمارے ساتھ ایک دوست ہیں، ان کی مسز اور ان کی ایک پھپھو تھی ہمارے ساتھ، اور وہ عمرے پہ گئیں. میرا یقین کامل تھا، ان للہ و انا الیہ راجعون، میرا یقین کامل تھا کہ وہ غار حرا نہیں چڑھ سکتی. ہمیں چڑھتے ہوئے عذاب مطلب کمال ہے، پانی کی بوتلیں رکھیں، فلانا رکھیں، یہاں ہم چڑھ رہے ہیں، اور وہ دونوں خواتین جو ہیں وہ وہاں سے ہو کر نمازیں پڑھ کے رو دھو کے واپس اتر رہی ہیں، اور ہمیں چڑھتے ہوئے راستے میں وہ ملی. یہ واقعی کیفیت ہو سکتی ہے. انسان کی روح جو ہے نا، اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے طاقت ملتی ہے جب وہ ذکر الہی کرتا ہے، قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، تو اس کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق. یہ پاور ہے جو انسان کی روحانیت، بہت بڑی طاقت ہے، نو ڈاؤٹ. محبت بہت بڑی طاقت ہے، لیکن جب روحانیت کے اندر محبت شامل ہو جائے، روح میں شامل ہو جائے، تو پھر کوئی چیز اس کے آڑے نہیں آتی، پھر وہ آگے کی آگے بڑھتی ہے. آپ اس کی دنیاوی طاقتوں سے مقابلہ ہی نہیں کر سکتے. اور یقین کریں کہ ڈاکٹر صاحب میں اگر دنیاوی طور پہ دیکھوں نا تو مجھے وہ بات غیر یقینی لگتی ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے.
لیکن میں نے ایران کی، عراق کی، آذربائیجان کی، موٹا کہنا تو شاید بہت چھوٹا لفظ ہوگا، بہت زیادہ موٹے موٹے لوگ جو ہیں وہ جاتے بھی دیکھیں اور آتے بھی دیکھیں. آپ تو ماشاءاللہ نوجوان ہیں نا. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بوڑھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کاندھوں پر اٹھا کر یار غار ہرا پہ چڑھے ہیں، غار ثور پہ چڑھے ہیں، ٹھیک ہے، وہ کوئی چھوٹا سا مقام نہیں ہے. یہ کیا ہے؟ روحانیت ہے. وہ بڑا ٹف ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھایا ہوا ہے، نبوت کا بوجھ اٹھایا ہوا ہے اور وہ چڑھ رہے ہیں، اور اتنا مشکل راستہ ہے، اور ابو بکر صدیق نے اس کو عبور کیا. ڈاکٹر صاحب گھٹنے موڑنے سے اگر درد ہو، آپ جن کے ٹرن لیں تو درد ہو، تو یہ کیا چیز ہے؟ بیماری ہے یا کوئی؟ نارملی اس کے ساتھ جو الاسٹیسٹی ہوتی ہے ہمارے گھٹنوں کے ساتھ، لیگامنٹس ہیں، ان کے لیے تھوڑا سا اس کا تعلق آتا ہے، اور پلس مسکولر پین اس کے ساتھ آ سکتی ہے. دیٹ از ون آف دا ریزن جو اس کے لیے، اور اس کے لیے صرف سائیکلنگ از دی بیسٹ. کہ آپ یہ کیسے کسی پیشنٹ کو پتہ چلے گا کہ میرے اس وقت گھٹنوں کے درمیان جو وہ جھلی تھی وہ ختم ہو گئی ہے، اب مجھے میڈیکیشن؟ نارملی دیکھیں، ابھی ہم تب عقیدت کے ساتھ تذکرہ کر رہے تھے، اگر آپ آزاد کشمیر کی یا ہمارے کے پی کے پہاڑی علاقوں میں دیکھیں تو بہت سے بزرگ ہم نے دیکھے ہیں وہاں پہ، ہماری مائیں بہنیں، مطلب مائیں کہنا چاہیے، جو بڑی ہوں گی ہم سے، اور وہ پیچھے لکڑیاں بھی اٹھائی اور پہاڑوں کے اندر پانی کی خاطر بھی چاہیے. آزاد کشمیر بالکل. سو اٹ آل از اے نیچرل. انسان پروردگار نے ایسا بنا دیا، کتب صاحب آپ بہتر جانتے ہیں، کہ جس طرح سے ڈھال دینا یہ ویسے ہی ہو جاتا ہے، انسان ویسا ڈھل جاتا ہے. اب یہ گھٹنے دائیں بائیں ہونا اٹ از ایڈیشنل سپورٹ، اور میں سمجھتا ہوں کہ رب العالمین ہے، رب المسلمین تو نہیں ہے نا. اب یہ امریکہ نے کر دیا یا کسی اور نے کر دیا، اگر بندی ہے تو بنایا تو اس نے انسان کے لیے ہے، اس انسانیت کے لیے بنایا. اگر ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق دے دی ہے کہ ہم بھی آج پاکستان کے اندر الحمدللہ کوئی ایسی چیز دنیا میں نہیں ہے جو کہ اس وطن عزیز کے اندر نہیں ہو رہی. ویری گڈ. میڈیکلی ایگزیکٹلی بالکل. ہمارے ہم کے اندر پرائم منسٹر تھا امریکہ سے، انڈین نے آ کے اس کا آپریشن کیا گھٹنوں کے ساتھ آ کے یہاں پہ آ کے، جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ 1993 کے اندر مجھ جیسا ایک مطلب نالائق آدمی، میں تو عاجز، تو اس کے لیے اگر ہم نے، اور بلیو ان می اٹ واز دا فرسٹ آپریشن، اگر دنیا میں نہیں تو اس خطے کے اندر تو ضرور تھا. دا ریزن بینگ کہ آئی بین ٹو انڈیا، دلی کے اندر کھٹمنڈو کے اندر جب پریزنٹ کیا ہم نے کہ ہم نے یہ ٹیوبرکلوسس کے اندر، ٹی بی کے مریض کے اندر یہ کی ہے، تو ہم پہلے پاکستانی تھے، اور پاکستانی بھی کون؟ جو کہ ایک مزدوروں کے ہسپتال کے اندر. کمال ہے. زندہ باد. لیکن میں آپ کو ایمانداری سے اور اپنی پوری زندگی کے تجربے سے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ہاں جو ہمیں ایک رواج سا پڑ گیا ہے کہ ہم اپنے منہ پہ خود چپیڑے مارتے ہیں، یا ہمیں ذلیل ہونے کا یا کمتر ہونے کا ایک شوق سا پڑ گیا ہے. لیکن جتنی کیپیسٹی اور کیپیبلٹی ہمارے ڈاکٹرز میں، سائنسدانوں میں ہے، اور خاص طور پہ جس طرح ہم نے کووڈ کو ہینڈل کیا ہے، یقین کیجئے کہ دنیا میں ہم بے مثال ہیں. اللہ تعالیٰ اس ملک کو قائم رکھے. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آسانیاں دے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے.